अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। व्लॉग तो आपको आगे जाके मिलेगा, लेकिन एक सवाल है जो कि 2 से 3 मेरी सिस्टर्स हैं। एक उनकी सिस्टर जो कि यूएस में है, उनके साथ सेम प्रॉब्लम है। एक अल्बर्टा में रहती हैं एक सिस्टर, उनके साथ सेम प्रॉब्लम है। सो एक ओंटारियो में है एक सिस्टर, उनके साथ प्रॉब्लम। ये तीनों क्वेश्चन मुझे ऑन एंड ऑफ आ रहे थे, तो मैंने सोचा क्यों ना आज आपको इसके ऊपर जवाब दिया जाए। मुझसे पूछा जा रहा था कि मेरी जो सिस्टर्स हैं, जो यूएस वाली है, वो कह रही थी कि मेरी जो सिस्टर है उनके ऊपर अब्यूज़ बहुत ज़्यादा हो रहा है और वो बच्चों की कस्टडी के ऊपर कैसे काम करें। और एक और क्वेश्चन था कि बच्चों की कस्टडी के लिए जो लॉयर होता है लेना पड़ता है, अ, उसके ऊपर कितना पैसा लगता है, और अगर फ्री में हो सकता है कोई हेल्प, कोई फ्री में गवर्नमेंट की तरफ से कोई हेल्प हो सकती है, तो वो हेल्प कैसे लें। तो आप सबसे पहले ये सर्च करें, अगर आप कनाडा या अमेरिका में हैं, आप सबसे पहले ये सर्च करें कि आपकी कम्युनिटी कौन, मतलब में जो पाकिस्तानी है, तो आप इंडियन है, कोई भी है, आप वो पहले सर्च करें कि आपकी पाकिस्तानी कम्युनिटी में हेल्प हो, वो मतलब कि नियर बाय या कुछ भी। आप फेसबुक पे सर्च करें, ये मैंने पहले भी कई दफ़ा बोला इसके ऊपर। सो काइंडली आप पहले उनको सर्च करें, उनसे रब्ता करें। अगर आपको इंग्लिश में प्रॉब्लम है, अगर आपको इंग्लिश में प्रॉब्लम नहीं है, तो आप जैसे अल्बर्टा में अल्बर्टा वर्क है, ठीक है, सिंगल मॉम के बेनिफिट उनसे लिए जाते हैं और आप उनसे रब्ता कर सकते हैं। और अगर आप काम कर रहे हैं तो आपको लॉयर को फ़ीस देनी पड़ेगी, और अगर आप काम नहीं कर रही हैं तो फिर आपकी जो सारा सिस्टम है ऑलमोस्ट गवर्नमेंट ही उठाएगा एट दैट टाइम। लेकिन जब आप जॉब करेंगे, आपको वो कुछ हिस्सा आपको पे करना पड़ेगा। मंथली वो आपके ना अकाउंट से कुछ ना कुछ लेते रहेंगे। तो ऐसा नहीं है कि फ्री है। ओंटारियो में फ्री है, ठीक है, ओंटारियो में फ्री है, लेकिन अल्बर्टा में आपको पे करना पड़ेगा। अच्छा, ये हो गया। और किसी ने ये भी बोला था कि कनाडा में बच्चों को पर चाइल्ड सपोर्ट $1000 मिलता है। ये बिल्कुल गलत है। अगर आप एज अ सिंगल मदर भी हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा एज जो डिपेंड करता है, एज 500-600 मिलता है, इससे ज़्यादा नहीं मिलता। और अगर आपकी एज बड़ी है तो वो पैसे कम होते रहते हैं। मेरी भैन या मेरे भरा जिन्हें भी कमेंट्स किया तो मैं तो कहता, अगर गवर्नमेंट आपको पर चाइल्ड 1000 दे दे तो फिर गवर्नमेंट ने की करना है। तो पता नहीं कितनी दुनिया सिंगल मदर है और उसके कितने कितने बच्चे हैं। सो ऐसा नहीं है। किसी ने ये भी पूछा था कि बच्चों के चाइल्ड सपोर्ट जो होती है डैड से कैसे ली जाए। उसके लिए जो जवाब है मैं आपको ये बोलूँगी कि आगे जो वीडियो देखें साथ साथ। मेरे घर में आज जोया आई थी कुछ घंटों के लिए, और साथ बच्चे, आज उसकी जॉब भी थी। तो फिर बच्चों ने 2-3 घंटे ज़्यादा से ज़्यादा टाइम नहीं रुके। उसका बहुत छोटी सी जॉब, मतलब कि बहुत कम आवर्स की जॉब होती है, वीक में 2 दफ़ा जाती है। सो इस काइंड ऑफ पार्ट टाइम जॉब वो करती है। एंड बस वो बच्चों के साथ जो फ़न हुआ वो आप वीडियो में देखें, और इसका जवाब भी आगे मिलेगा। अच्छा जनाब, आ, पहले मैं आपको बता दूं, ये जो रिकॉर्डिंग है बच्चों की मैं जोया की परमिशन से कर रही हूँ। और अभी है कि एक दोस्त आई हुई थी, उसकी भी परमिशन थी वीडियो में, तो ही मैं बच्चों की रिकॉर्डिंग कर रही हूँ। तो क्वेश्चन ये था कि जो बच्चों के चाइल्ड सपोर्ट हैं वो फादर से कैसे लिए जाएँ, वो किस तरह, क्या होती है उनकी बेस, क्या होती है, कैसे हम ले सकते हैं। वो बेस्ड ऑन योर इनकम और बेस्ड ऑन योर हस्बैंड इनकम के ऊपर ही मिलता है। जैसे कि अगर आप काम कर रही हैं तो फिर शायद आपको कुछ ही डॉलर मिलेंगे, और अगर आप काम नहीं कर रही हैं तो कुछ आपको $100 मिल जाएंगे। मतलब कि बहुत ही कम ही अमाउंट आती है। तो जे हो जा साडा जे जैसे और जैसे आपको पता है कि मुझे भी चाइल्ड सपोर्ट मिला था मुराद से, लेकिन मुराद ने अभी तक पे भी नहीं किया। कोई बात नहीं, सो इसके ऊपर एक्शन ले लिया हुआ है इंशाल्लाह। लेट्स सी कब तक आता है मुझे जवाब। अच्छा जनाब, अब मैं ये बात चेंज करती हूँ। मैं अब आपको दिखाती हूँ कि सूरत हाल क्या चल रही है यहाँ पे। बच्चे बहुत ही काम और वेल बिहेवियर है माशाल्लाह जोया की। आप बच्चे सारे अपने पहले मूवी लगा के बैठे थे, कोई बालकनी में बैठा हुआ था, कोई अपना कर रहा था। तो खान इन लोगों ने मैसअप किया, दे आल्सो क्लीन बाय सेल्फ। पहले लड़कियां वेट कर रही थी अपने झाड़ू और अपने वैक्यूम का इंतज़ार कर रही थी, इसलिए ये सुकून से बैठी हुई थी। एनीवे, इन लोगों ने क्लीन किया, मूवी देखी, फ़न किया, बच्चों ने छोटे पेंट किए, और मैंने अंदर रूम क्लीन कर दिया था। क्योंकि पाकिस्तान से आने के बाद मुझे वो क्लीनिंग नहीं आ रही अभी तक। मैं स्लोली हर चीज़ को डीप क्लीन करने के पीछे लगी हुई हूँ। तो यहाँ पे मैं नीचे आ गई थी, बच्चों को मैं थोड़ा वेट कर रही थी कि हवा थोड़ी ठंडी चल रही है, उस हवा को थोड़ा रुक जाए तो फिर जाते हैं, क्योंकि उस हवा में थोड़ा कतरा बारिश का भी था।
تو مجھے یہ تھا یہ نہ کہ میں آدھے راستے جاؤں اور بارش ہو جائے پھر بچے بیمار ہو جائیں. اور ویسے تو میں سویٹر اور ان کو جوک ساکس بنا کے لے کر آ گئی تھی, لیکن پھر بھی سیفٹی کے لیے نا میں رک گئی تھی. تو اس ٹائم پہ بچے اپنا پلے کر رہے تھے. یہاں پہ کیا کہتے ہیں, آئرہ کا تھوڑا سا موڈ خراب تھا کیونکہ زوہا نے اس کو اپنی سائیکل نہیں دی تھی, اس لیے تو میں اس کو بولا تھا کہ میں سائیکل لے کے دوں گی. تو یہ پھر آئی تھی. یہاں پہ بچوں کی کچھ کھٹی کچھ میٹھی والی حرکتیں بھی چلی تھیں, بٹ اٹس اوکے, دے لو ایچ ادر. ماشاء اللہ ان کو وہ ٹائم اچھا لگ رہا تھا ایک ساتھ اسپینڈ کرنا. سو الحمدللہ یہ بچے ہم ایج فیلو ہیں, سوری ہم ایج ہے یا ایج فیلو دونوں ایک ہی بات ہے. تو اس لیے ایک دوسرے کے ساتھ پلے کرنے میں ان کو ایزی ہو جاتا ہے. باقی کیا کہتے ہیں, آئرہ چھوٹی ہے ماشاءاللہ. سو ویدر کافی اچھا تھا. جب ہم لوگ باہر آئے تو یہاں پہ ہوا بھی تھوڑی مطلب کہ بند تو نہیں ہوئی تھی لیکن کم ہو گئی تھی. تو میں نے پھر لڑکوں کو بولا کہ ایک طرف آ جاؤ تاکہ مجھے پتا ہو کہ سارے ایک ہی راؤنڈ میں پلے کریں, کیونکہ ادھر ادھر پہ میری نظریں میرے لیے مشکل ہوگا. تو پھر میں نے ان کو بیزی کیا. اور کیا کہتے ہیں, یہاں پہ نا ایک بات ہے کہ بچے یہاں کے بہت ہی اچھے ہیں, سننے والے بچے ہیں الحمدللہ. میں اب سوچ رہی ہوں کہ میں سارے بچوں کو اکیلے کیسے لے کے آئی. بچے اتنے ٹرینڈ ہوتے ہیں اسکولوں سے, اور جو پیرنٹس ان کو ٹرین کرتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ کیا سٹیپ بائی سٹیپ ہے, کہاں کہاں رہنا ہے, کس سے بات کرنی, کس سے بات نہیں کرنی. کیونکہ میں نے موسٹلی بچے دیکھا ہے پاکستان میں کسی بچے کی برائی نہیں کر رہی. میں نے ویسے ایک نارملی کیونکہ محلے میں تھے نا, سوسائٹی میں تھے, تو بچے بھاگ کے سوسائٹی سے باہر جا رہے ہیں. سوسائٹی کے ساتھ ایک بازار تھا, مطلب کہ اچھا خاصا بڑا, وہاں جا رہے ہیں. لیکن جب میں ان کو پاکستان شروع میں گئی تو ہمیں کہتے تھے ان کو باہر جانے دو نا, مطلب کہ 3-4 اسٹریٹ کی نا سوسائٹی تھی, اور سوسائٹی کے باہر ایک چوکیدار تھا, اور اس کے ساتھ ہی ایک دکان تھی, آپ نے کئی دفعہ بلاگس میں دیکھا ہوگا, اور وہاں پہ بھی ایک چوکیدار تھا. تو میں نے بڑی ہمت کر کے ان کو صرف گیٹ تک کھڑے ہونے کی اجازت دی تھی شروع میں, مطلب کہ اپنا کانفیڈنس بلڈ کرنا چاہ رہی تھی. اور وہ بھی ایسے نہیں کہ جاؤ چلے جاؤ. میں سب سے پہلے چوکیدار کے پاس گئی, دونوں چوکیدار کے پاس میں ان کو مطلب کہ بول کر آئی کہ بھائی آپ ان سب بچوں کو, ان چاروں بچوں کو سوسائٹی سے باہر نہیں جانے دیں گے, اور اگر یہ آتے ہیں تو چیز والی دکان سے یہاں سیدھا گھر آئیں گے. کیمرے وغیرہ کا سارا رینج تھا, اس لیے سارا سیفٹی ایریا تھا. لیکن اس کے باوجود میں ان کے پیچھے ہوتی تھی. ایسے نہیں کہ میں نے ان کو فری ہینڈ دے دیا. ویک میں 2 سے 3 دفعہ ان کو چوکیداروں کو پیسے دے دیتی تھی, 100-200, کبھی ایک دفعہ دے دیا, تاکہ کبھی ان کو مطلب کہ چائے پانی کے پیسے, تاکہ وہ میرے بچوں کی زیادہ ٹیک کیئر کریں. بات بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بچوں کے حوالے سے میں بہت زیادہ پریشانی رہوں گی. ظاہر ہے سیفٹی کے معاملے میں جیسے حالات آج کل چل رہے ہیں, آپ بچوں کو اکیلے چھوڑ بھی نہیں سکتے ہیں. اور اسپیشلی ہمارے دیسی بچے جو ہیں, ہماری جو پیرنٹس ہیں, جیسے کہ ہم لوگ جو پیرنٹس ہیں, ہم اپنے بچوں کو ابھی بھی بہت جیسے اپنے سینے کے ساتھ لگا کر رکھنا, ادھر نہیں بھیجنا, ادھر نہیں کرنا. دیکھیں سیفٹی کریں گے تو ہی آگے مطلب کہ بچوں کے لیے حفاظت میں ہوگا نا سارا کام, وہ آپ اچھے کریں. لیکن آپ یقین کیجئے الحمدللہ مجھے بہت سکون آیا جب میں بچوں کو خیریت سے گھر لے کے آئی تھی. حالات بالکل اچھے نہیں چل رہے. سو کائنڈلی اپنے بچوں کی حفاظت کیجئے. بچوں کو اکیلے چھوڑنے والا بھی ماحول نہیں ہے. سو بچے ماں کی نظر میں ہو تو ماں کو ویسے بھی سکون رہتا ہے. الحمدللہ یہاں پہ آئرہ اور زوہا کی دوستی ہو چکی ہوئی تھی. ان کی کبھی دوستی ہوتی ہے, کبھی ان کی لڑائی ہوتی ہے. لڑائی بھی ایسے نہیں کہ دوستی والی, مطلب کہ سویٹر نہیں دینا, میری سائیکل ہے, اس طرح کی چیزیں. پھر ہم ابھی زوہا کو سمجھا رہے ہوتے ہیں. اینی یہ ہے آج کا ولاگ. اور اس ٹائم میں نماز پڑھی تھی, ابھی ریکارڈ کر رہی تھی اس کو. ان کو نیند نہیں آ رہی تھی, ٹی وی پہ ان کی پسند کی کوئی چیز نہیں تھی, تو انہوں نے بولا چلاؤ کلیننگ کریں. عائشہ نے بولا نا, تو عائشہ باجی نے سب کو آگے لگا کے رکھا تھا. اور ربیہ, میں اس ٹائم نماز پڑھی تھی, اور ربیہ باہر اپنا کیا کہتے ہیں جھاڑو وغیرہ کری تھی. الحمدللہ. پلیز سے ماشاءاللہ ٹو مائی کڈ. سی یو فار دا نیکسٹ ولاگ انشاءاللہ. لیٹ می نو کیسا